शुक्रिया जनाब स्पीकर। जनाब स्पीकर, मैं आपका मशकूर हूँ कि आपने इस आम मौके पर बजट पे बहस के लिए मुझे दावत दी। मैं यहाँ आपका शुक्रिया भी अदा करना चाहूँगा कि आपने बड़ी फ़राख़दिली के साथ तमाम मेंबरान को जो है हर जमात को मसावी तरीके से और बड़े अच्छे अंदाज से इस बजट में शामिल किया, बात करने का मौका दिया, जो बहुत अच्छी बात है और एक जमहूरी जो है वो रूह के ऐन मुताबिक है। जनाब स्पीकर, बजट पर बहुत खूबसूरत बातें हुई और हमारे फाजिल मेंबरान ने बड़ी अच्छी तजावीज़ भी दी। मैं उस पर कुछ बात करना चाहूँगा, लेकिन उससे पहले जैसे कि तमाम पाकिस्तान के लोगों ने भी और हमारे इस मुअज़्ज़ज़ हाउस के मेंबरान ने भी जो है वो पाकिस्तान की एक अजीम कामयाबी सफारती सतह पर जो अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को इज़्ज़त अता की है उसका न सिर्फ इज़हार किया बल्कि उन तमाम लोगों को जो इसमें शामिल थे जिनकी काविश हुई उनको खराज अकीदत और खराज तहसीन भी पेश किया। मैं भी अपनी आवाज़ जो है फाजिल मेंबरान के साथ पाकिस्तान के अवाम के साथ मिलाकर मैं ये कहूँगा कि ये एक अल्लाह ताला की तरफ से बहुत बड़ी कद्र व मंज़िलत और इज़्ज़त की बात, वक़ार की बात पाकिस्तान के हिस्से में आई। पाकिस्तान ने सफारतकारी के मैदान में यकीनन एक बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया। अमेरिका और ईरान की जंग जो थी वो पूरी दुनिया के लिए ख़तरनाक थी, उसने पूरी दुनिया को हैजान में मुब्तला कर दिया था और बज़ाहिर कोई ऐसा रास्ता भी समझ नहीं आ रहा था हर दो अफ्रीकैन की तरफ से जो है, और जो पीछे हटने की बात नहीं थी। बहुत बड़ी तबाही हो रही थी और बहुत बड़ी तबाही का इम्कान था और उसके अलावा पूरी दुनिया का वो माशी तौर पर हो और एक हैजानी कैफियत की वजह से हो, बहुत बड़ा नुकसान भी हो रहा था। इन हालात में पाकिस्तान के वज़ीर आज़म साहब ने, प्रेसिडेंट साहब ने और जनाब फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब ने, जनाब हमारे वज़ीर ख़ारजा और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार साहब ने, बल्कि एक पाकिस्तान की पूरी मैं समझता हूँ जो कि टीम थी, उन्होंने बड़ी अमांगी के साथ, बड़ी मेहनत के साथ, बड़ी काविश के साथ, बड़ी दानिश के साथ, सब्र के साथ ये जो मार्का सर किया है ये बहुत बड़ा मार्का था और पाकिस्तान का नाम जो है वो पूरी दुनिया में गूंजा और पहली दफ़ा मैं समझता हूँ कि ये पूरी दुनिया को ये एहसास हुआ कि पाकिस्तान एक सुलहजू मुल्क है। उसको अल्लाह ताला ने इतनी सलाहियतें दी हैं कि वो दुनिया में अमन बरकरार रखने के लिए अपना कलीदी किरदार अदा कर सकता है। इस पर मैं समझता हूँ मैं जनाब वज़ीर आज़म साहब को, इनकी पूरी टीम को और जनाब फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब को दिल से मुबारकबाद पेश करता हूँ और यकीनन ये अल्लाह ताला का ख़ुसूसी करम है इन लोगों पर कि इन्होंने जो कामयाबियाँ हासिल की हैं, अगर वो कामयाबी अगर आप मंसूब करते हैं वज़ीर आज़म साहब के नाम के साथ, जनाब फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब के साथ, तो बिल्कुल ठीक है। लेकिन ये कामयाबी, ये जो इज़्ज़त उनको अल्लाह ताला ने दी है, ये पाकिस्तान के हर शहरी की इज़्ज़त है, 25 करोड़ लोगों की इज़्ज़त है। जनाब स्पीकर, बजट तो हर साल बनते हैं और अगर इनको सादा तरीन अल्फाज में बयान किया जाए तो ये है कि आपके जो ज़रूरियात हैं, आपके जो वसाइल हैं, उनको इकट्ठा सामने देखकर फ़ैसले होते हैं और हर हुकूमत ये चाहती है। जनाब स्पीकर, मेरा ख्याल है कि अगर कोई 17वां 18वां या 20वां ये बजट जिस पे मैं खड़ा हुआ हूँ तकरीर करने के लिए, तो हर दौर में हर हुकूमत की ये ख्वाहिश होती है कि वो कोई ऐसा बजट लेकर आए जो उसको अवाम में पजीराई ज़्यादा बेहतर मिले, उसकी इज़्ज़त में इजाफ़ा हो, उसकी एक जो है वो अवाम की तकालीफ कम हो और अवाम खुश हों उसके ऊपर। लेकिन हम जिस अंदाज से, जिस दौर से गुज़र रहे हैं,
جو اس وقت ساری دنیا کے حالات ہیں اس میں ایک ایسا بجٹ پیش کرنا جس میں جو ہے وہ ہر ضرورت پوری کر دی جائے، عوام کی ہر خواہش اگر خواہش ہے بھی ہے جو سب کی خواہش ہوتی ہے اس کو پورا کر لیا جائے، یہ ممکن نہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وسائل اور مسائل میں بہت فرق ہے۔ ہماری جتنی آمدنی ہے اس سے ہماری جو اخراجات ہیں وہ بہت زیادہ ہیں۔ خاص طور پر یہ جو یوکرین کی جنگ ہوئی، پھر ایران اور امریکہ کا جو یہ جو جنگ تھی، اس کے بعد جو پاکستان نے خود پچھلے سال مئی کے مہینے میں مارکا حق میں ایک عظیم جو کامیابی اور کامرانی حاصل کی اللہ تعالیٰ کی مدد اور کرم کے ساتھ، تو وہ یہ سارے وہ عوامل تھے جس پر معیشت پر بڑا دباؤ تھا۔ دیکھیں ہر چیز کو ایک تو ہے کہ اپوزیشن کا ایک بہت اچھا کردار ہے، جب ہم بھی اپوزیشن میں ہیں اور تھے یا اس وقت ہم بھی یہ بات کرتے تھے اور ان کا حق ہے، لیکن میری صرف یہ گزارش ہوگی کہ جب ہم تنقید کرتے ہیں تو اس کے ساتھ کوئی تجویز بھی دیں۔ ہم یہ کہیں کہ بھئی یہ بات بالکل آپ غلط کرنے جا رہے ہیں اور اس کا متبادل یہ ہے، تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ ایک اچھی کنٹریبیوشن ہو جائے گی، اور پھر حکومت کا بھی فرض ہے کہ وہ ہر طرف سے بات سنیں، وہ ہر سیگمنٹ آف سوسائٹی کی آواز سنیں، وہ ہر فاضل ممبران کی آواز کو سنیں اور پھر اس پر غور و فکر کرے، اور جو چیز ہونے کے قابل ہے، جو چیز انکلوڈ ہو سکتی ہے، جس سے آسانی پیدا ہو سکتی ہے، اس کو ضرور کریں۔ جناب اسپیکر، دو طبقے ایسے ہیں ہمارے ملک کے جو ایک دم فوری طور پر ان کا پر اثرات آتے ہیں بجٹ کے۔ ایک تو ہے ملازم پیشہ لوگ، سرکاری ملازمین جو ہیں، جو ان کے اوپر ان کی تنخواہوں پہ اگر اس کا صرف گزارا تنخواہ پہ ہے، پھر پینشنر لوگ ہیں، اور دوسرا سیگمنٹ آف سوسائٹی جو ہے وہ لوگ ہیں جو زراعت سے جو ہیں وہ منسلک، ان پر ان کو اگر ایسا طبقہ ہے جو پہلے ہی بڑا دباؤ کا شکار رہتا ہے، ان کے حالات بھی ایسے ہی ہوتے ہیں کہ ان کی آمدنی سے، ان کے وسائل سے ان کے اخراجات زیادہ ہوتے ہیں، ان کی ضروریات زیادہ ہوتی ہیں، تو فوری طور پر ان پر اثر آتے ہیں۔ اور ایک بزنس مین جو ہے اس کی بھی بڑی دشواریاں ہو سکتی ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایک اگر مہنگائی ہوئی ہے تو وہ اپنے مصنوعات کا جو ہے اسی لحاظ سے قیمت بھی بڑھا دیتا ہے۔ آخر میں جو کنزیومر ہوتا ہے اس کے اوپر اس کے اثرات آتے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کم از کم یقیناً میں نے دیکھا ہے کہ حکومت نے کوشش کی کہ 7% جو ہے وہ ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ کیا، لیکن جس انداز سے ہمارا افراط زر میں اضافہ ہوا، جس انداز سے مہنگائی بڑھی، اس انداز سے میں سمجھتا ہوں کہ 7% جو ہے یہ بہت کم اضافہ ہے۔ اور میں یہ بتاؤں کہ یہی حالات تھے جب 2008 سے 2013 تک پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت تھی، اور اس وقت بھی بڑے دباؤ کا شکار تھی معیشت، لیکن ہم لوگوں کو یہ انداز تھا، ہماری کابینہ نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے ان 5 سالوں میں 100% تنخواہوں میں اضافہ کیا، اور 100% ہی ہم نے پینشنوں میں بھی اضافہ کیا۔ اور اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ اگر افراط زر کی وجہ سے، مہنگائی کی وجہ سے جو روزمرہ کی اشیاء ہیں، کھانے پینے کی اشیاء ہیں، جو زندگی کو قائم رکھنے والے معاملات ہیں، وہ آپ کی دسترس سے باہر جا رہے ہیں، تو شاید باقی کوئی طبقہ جو ہے، بزنس مین ہے یا کوئی بڑا زمیندار ہے یا کوئی اور بندہ ہے جس کے وسائل زیادہ ہیں، وہ شاید اس سے کچھ نہ کچھ مقابلہ کر سکے، لیکن ایک سرکاری ملازم، ایک مزدور، ایک زراعت سے منسلک جو ہے چھوٹا زمیندار، کاشتکار، وہ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ لہٰذا میری یہ گزارش ہوگی حکومت سے، آپ کی وساطت سے جناب اسپیکر، کہ اس پر ضرور غور فرمایا جائے، اور کہیں سے بھی میں سمجھتا ہوں کوشن نکال کر یہ جو 7% ہے اس کو بڑھایا جائے، اور کم از کم جو ہے وہ 10% کیا جائے۔ جناب اسپیکر، یہ تو میں پہلے ہی گزارش کر چکا ہوں کہ ہمارے وسائل کم ہیں۔ اب وسائل کیسے بڑھائے جائیں؟ وسائل بڑھانے کے لیے بھی میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب کو سر جوڑنا پڑے گا۔ ملک کا معاشی نظام بھی ایسے ہی ہے جیسے گھر کا ہوتا۔ ایک گھر میں جب کمی بیشی آ جاتی ہے، کوئی مشکلات آ جاتی ہیں، تو پھر پورے گھر کو سر جوڑنا پڑتا ہے، پھر آپس میں ایک انڈرسٹینڈنگ کرنی پڑتی ہے،
उस दुश्वारी से निकलने के लिए जो है वो कोई प्लान बनाना पड़ता है, एक दूसरे को बर्दाश्त करना पड़ता है, एक दूसरे की सुननी पड़ती है, एक दूसरे का हाथ पकड़ना पड़ता है। इसी तरीके से ये भी एक एक्सटेंडेड घर ही है। उस घर में अगर 10 लोग बसते हैं तो इसमें 25 करोड़ लोग बसते हैं। तो यहाँ भी हम सबको सोचना चाहिए कि अल्लाह ताला ने जहाँ पाकिस्तान को अस्करी लिहाज से इतनी बड़ी कामयाबियाँ अता की हैं, जहाँ पर हम हर मैदान में आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, तो मईशत एक ऐसा निज़ाम है, एक ऐसा मैं समझता हूँ कि मामला है या एक ऐसा चैलेंज है कि इसको सरमाउंट किए बगैर, इसके सर किए बगैर ये मुहिम जो है हम आगे नहीं बढ़ सकेंगे। उसके लिए मैं समझता हूँ कि मुल्क में एक खूबसूरत एक अच्छा माहौल रखने की ज़रूरत है। उसमें एक जो है वो मुल्क में लॉ एंड ऑर्डर का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब मुल्क में लॉ एंड ऑर्डर होगा, जब मुल्क में मैं समझता हूँ एक अच्छी सियासत होगी, जब मुल्क में जो है वो इस्तेकाम होगा, जब सियासी इस्तेकाम होगा तो माशी इस्तेकाम भी होगा। उसके लिए मैं समझता हूँ तमाम स्टेक होल्डर्स को, तमाम सियासी जमातों को ठंडे दिल से बैठ के ये देखना चाहिए कि अगर हम किसी गर्दाब में फंसते जा रहे हैं, आखिर कब तक कर्ज़ों से हम अपने मुल्क को चला सकते हैं? कोई घर भी नहीं चल सकता जनाब स्पीकर, जब तक। और मकरूज़ जो है उसकी फिर को आवाज़ में भी थोड़ी सी मैं समझता हूँ कि कमज़ोरी आ जाती है, उसकी इज़्ज़त में भी कमज़ोरी आ जाती है, उसके वक़ार को भी उससे ठेस पहुँचती है। तो मैं समझता हूँ कि ये भी अब टारगेट बनाना चाहिए अपोजिशन को भी और हुकूमत को भी, कि हम किस तरह कर्ज़ों की इस लानत से छुटकारा हासिल करें, किस तरह हम अपने वसाइल को बड़ा करें, किस तरीके से हम अपना टैक्स बेस बढ़ाएं और किस तरीके से हम लोगों को राग़िब करें। मुझे एक मैं देख रहा था कि जनाबे वाला जनूबी कोरिया भी जो था वो भी IMF का मकरूज़ था, बड़ा कर्जा था। उनकी लीडरशिप ने एक जो है वो कॉल दी पूरी कौम को, और उसने ख़ास तौर पर ख़वातीन को कॉल दी कि देखो हम मकरूज़ हो चुके हैं और हमारी इतनी इज़्ज़त नहीं है जो हमारी होनी चाहिए। हर फोरम पे जाते हैं तो समझते हैं शायद कर्जा मांगने के लिए आए। तो कोरियन ख़वातीन ने अपने जेवर जो है वो उनके सुपुर्द कर दी और उससे उनका सारा कर्जा उतर गया। तो मैं समझता हूँ कि ये तो मैं नहीं कह सकता कि यही एक रास्ता है, लेकिन जब हम मिलकर बैठकर सोचेंगे तो फिर कोई ना कोई रास्ता ज़रूर निकलेगा। इसी तरीके से जैसे सब आज अगर हमारे तमाम स्टेक होल्डर्स इकट्ठे हुए हैं तो देखें कितना बड़ा रास्ता निकला है, पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में रोशन हुआ है। जनाब स्पीकर, अब यह है कि ये गुर्बत जो है एक कर्ज, और इस गुर्बत से जान छुड़ाने की बात अब कैसे हो और किस तरीके से गुर्बत का खात्मा हो सके, तो मैं समझता हूँ जनाब स्पीकर कि हमें कोई बहुत बड़ा जो है वो कोई किसी फिलोसोफर की ज़रूरत नहीं। हम सब सिर्फ इकट्ठे हो जाएं और ये तय कर लें कि सियासत हम करेंगे। ज़रूर सियासत के बगैर गुजारा नहीं है, लेकिन सिर्फ सियासत नहीं करेंगे, एक दूसरे को सिर्फ नीचा दिखाने के लिए सियासत नहीं करेंगे, एक दूसरे को बदनाम करने के लिए सियासत नहीं करेंगे। लेकिन ये हो रही है जनाब स्पीकर। आपको पता है उस दिन मैं वहाँ बैठा कोई बात कर रहा था, यही बात कर रहा था, आज इधर कर रहा हूँ, एक दिन इधर बैठे हुए थे। तो ये तो एक निज़ाम है, इसको कहीं रोकना है। सूनर द बेटर, जितनी जल्दी हम इसको रोक लें। हर आदमी जो है 25 करोड़ लोग वो मुहिब्बे वतन है, वो इस मुल्क से प्यार करते हैं, ये सब का मुल्क। और इसलिए मैं समझता हूँ कि कोई फाइन पॉइंट ऑफ इकनॉमिक्स उठाने से बेहतर ये है कि वो तो मईशत दान कर रहे हैं, हमारे पास बड़े बड़े अच्छे मईशत दान हैं, लेकिन हमने एक मुल्क को माहौल देना है और उस माहौल को बेहतर करने के लिए जहाँ पर हर तबका फ़िक्र जो है वो खुशी खुशी काम करे, किसान अपने खेतों में काम करे, नौकरी पेशा अपने वो पेशे में जाएं, और जो मज़दूर है वो मज़दूरी करे, दुकानदार दुकानदारी करे, कारखानेदार कारखाना चलाए, और अमीर जो है वो भी, हमें अमीरों की भी ज़रूरत है जनाब स्पीकर। सारी दुनिया जो है वो मिलियनर और बिलियनर्स को इनवाइट करती। हमें जो हमारे बैरून मुल्क में लोग हैं उनके लिए आसानियाँ पैदा करें, उनको इज़्ज़त दें, उनको तौकीर दें, वो आएँ, इन्वेस्टमेंट हो यहाँ पर, और फिर जो है वो आपके पास जो है वो रोज़गार के मौके भी पैदा होंगे।
जनाब स्पीकर, ये वो सारी बातें हैं जो शायद तमाम मेंबरान मुझसे बेहतर जानते भी हैं और समझते भी हैं। मैं यहाँ से एक और ख़ास बात करना चाहूँगा कि जनाब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने मुझे और हमारे कुछ साथी दोस्त जो थे वो उनको कश्मीर भेजा था। आज जो कश्मीर में हालात हैं इस पे दिल खून के आंसू रोता है। बहुत तकलीफ़ पहुँचती, हर पाकिस्तानी को तकलीफ़, हर शख्स को तकलीफ़, खाए वो कोई अपोजिशन में है खाए वो गवर्नमेंट में, लेकिन मेरा ये ईमान है कि हर शख्स का दिल दुखता है। ये नहीं होना चाहिए था। जनाब स्पीकर, मैं ये पूरे हाउस के इल्म में ये बात लाना चाहता हूँ कि जब हम वहाँ गए हमने उनके साथ गुफ्तगू शनीद की उस कमेटी के साथ, और उनके जो मुतालबात थे बड़े गौर से सुने, उनको पूरा मौका फराम किया कि आप अपने खुल के बात करें, और उन्होंने खुल के बात की, बहुत अच्छी बात की उन्होंने, और उनके जो मुतालबात फौरी तौर पर हल हो सकते थे वो फौरी तौर पर मान लिए गए। गालिबन डॉक्टर फजल चौधरी तारक फजल चौधरी साहब को ज़्यादा इन्होंने लिखा था, उस वक्त मिनट्स ले रहे थे, तो वो जो थे उनमें से 80% से ज़्यादा जो मामला थे वो तय हो गए थे। कल चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा कि एक पॉइंट ऐसा था कि वो जो महाजरीन की सीटें थी उस पर भी हमने उनसे ये गुजारिश की कमेटी से कि आप ऐसा करें, अपनी ये जो एहतजाज की आपकी 9 तारीख की कॉल है इसको आप कॉल ऑफ कर दें, इसको आप मुलतवी कर दें, तो हम बैठ जाते हैं। इस पर भी बात करने के लिए हम तैयार हैं और हम चाहें इसका कोई तरीका निकालते हैं, कोई रास्ता निकालते हैं। लेकिन अगर आप कॉल जो है उसको मुअख्खर नहीं करेंगे, एहतजाज भी जारी रहेगा और ये हैजानी कैफियत भी जारी रहेगी, लोग भी तज़ब्ज़ब का शिकार रहेंगे, तो हम किसी नतीजे पे नहीं पहुंच सके। आप यकीन करें कि जो काम के ऐसे भी थे जो हम खुद समझते थे कि ये ज़रूरत है और ये कमेटी ने सही मुतालबा किया है, जैसे कि उन्होंने कहा कि हेल्थ कार्ड हमारे पास होने चाहिए, जैसे तो उन्होंने कहा कि हमारे हॉस्पिटल्स में MRI की मशीनें होनी चाहिए डिवीजनल लेवल के ऊपर, जो भी थे, खास को मेरा ख्याल 38 में से 32 के करीब जो पॉइंट थे वो सारे मान लिए गए। और जब आकर हमने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से बात की तो उन्होंने बड़ी खुशी से उसको कबूल कर लिया। उससे पहले जब बिजली की बात हुई और फौरी तौर पर आटे और बिजली की, तो मैं समझता हूँ कि जनाब प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब ने और मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने 1 सेकंड नहीं लगाया। उन्होंने कहा कि बिल्कुल 3 रुपये का यूनिट जो है वो उन कश्मीर को दे दे। कश्मीर के जो हमारे बहन भाई हैं वो हमारे अपने हैं, हम उनको अपने दिल का बहुत करीब समझते हैं, हमारे दिल उनके साथ धड़कते हैं। ये कैसे हो सकता? और जनाब स्पीकर, सबसे ज़बरदस्त बात जो जिस पर मैं बहुत खुश हूँ कि किसी पाकिस्तान के किसी इलाके ने, किसी शहरी ने, किसी ने ये नहीं कहा कि आप कश्मीर में तो 3 रुपये का यूनिट दे रहे हैं और हमें 50-55 का क्यों दे रहे हैं। ये वो मोहब्बत है, ये वो जज्बा है, ये वो इश्क है जो कश्मीर का आज के साथ पाकिस्तान की कमिटमेंट है। ये है वो, ये साबित करती है कि वो हमारी शाह रह गए और वो हमारे अपने हैं। और सच्ची बात है कि पाकिस्तान का हर शख्स, खाए वो उस तरफ बैठा है या इस तरफ बैठा है, कश्मीर से मोहब्बत करता है। और शायद ये 2 ऐसे हैं नुक्ते, 2 ऐसे बातें हैं जिस पर पूरी कौम मुत्फिक है, एक कश्मीर का मसला और एक जो है वो एटम का मसला, एटम बम का मसला, हमारी जो न्यूक्लियर पावर है उस पर पूरी कौम का इत्फाक है, कोई 2 राय नहीं है। कोई एक पाकिस्तानी भी उठकर ये नहीं कहता नहीं कि कश्मीर का ये बात नहीं होनी चाहिए या मेरा प्यार किसी से कम है। यहाँ तो मुझसे पूछेंगे तो फिर मेरे साथी से पूछेंगे तो वो मुझसे ज़्यादा मोहब्बत कर रहा होगा कश्मीर से। इन बातों इस पे फिर क्या हुआ, किसकी नज़र इसको लगी कि वो इतना बड़ा उसका तूफान खड़ा कर दिया गया। देखें, एक तो उस वक़्त ये गुजारिश थी और शायद ये मसला भी टेबल पर ही हल होगा, ये भी गुफ्तो शनीद से ही मसला हल होगा, ये सीटों का भी जनाब स्पीकर, ये भी मार धाड़ से, जल जलाओ से, लोगों की जाने से, लोगों की प्रॉपर्टीज तबाह करने से, कारोबार जो है वो माशरा रोक देने से, लोगों को तकलीफ देने से, तो ये मसला हल नहीं होगा। तो जनाब स्पीकर, यकीनन रियासत जो है
وہ اس کو بالکل بہت زیادہ صبر کرنا چاہیے, بہت زیادہ اس میں ٹالرنس ہونی چاہیے, اس میں بہت زیادہ لچک بھی ہونی چاہیے اپنے شہریوں کے لیے. لیکن ایک ایسا بھی مسئلہ آتا ہے جہاں اس کی ریڈ لائنز ہوتی ہیں, ریاست کی ریڈ لائنز کو جو ہے وہ نہیں کراس کرنا چاہیے. اس پہ پھر میں سمجھتا ہوں کہ اس کا ریاست اگر ریڈ لائنز کے کراس ہونے پر بھی کوئی ریئیکٹ نہیں کرتی تو پھر وہ ریاست نہیں رہتی, پھر اس کا نظام نہیں چل سکتا, پھر وہ معاشرہ نہیں چل سکتا, پھر وہ ملک بھی نہیں چل سکتا. تو اس لیے میری گزارش ہوگی اب بھی ان کمیٹی کے تمام دوستوں کے ساتھ جن کے ساتھ ہمارے پارلیز ہوئے, بڑے اچھے ماحول میں ہوئے اور گفت و شنید ہوئی, اور اس میں 80% سے زیادہ معاملات طے بھی پا گئے کہ پلیز یہ جو آپ کا احتجاج ہے اس کو ختم کریں. یہ پاکستان کی نہیں, یہ پاکستان کی بھی, کشمیر کی بھی, کشمیر کاز کو بھی نقصان پہنچا رہا ہے, رسوائی ہو رہی ہے. اور اگر کوئی خوش ہو رہا ہے تو وہ ہندوستان ہو رہا ہے, وہ اسرائیل ہو رہا ہے, وہ پاکستان کے دشمن ہو رہے ہیں, وہ کشمیر کے دشمن جو ہیں وہ خوش ہو رہے ہیں. اور اس بات سے ہمارے مقبوضہ کشمیر میں جو ہمارے بہن بھائی ہیں جن کا ایک آزادی کی تڑپ ہے اور وہ جو جدوجہد کر رہے ہیں ان کی جدوجہد کو بھی نقصان پہنچ رہا ہے, ان کو بھی میں سمجھتا ہوں پریشانی ہو رہی ہے. اس لیے میری مؤدبانہ گزارش ہوگی اور کشمیر کے لوگوں سے میں یہ اپیل کرتا ہوں, ہم ان کے پڑوسی ہیں, میرے کانسٹیچوئنسی اور ان کی کانسٹیچوئنسی ملتی ہے, ہماری زبان ایک ہے, ہمارے عزت اور وقار ایک ہے, ہم ایک دکھ سکھ کے سانجے ہیں اور ہماری رشتہ داریاں ہیں ادھر ادھر. میں ان سے بھی گزارش کروں گا کہ اس وقت امن کی ضرورت ہے, آپ اپنے گھروں میں تشریف رکھیں, اس مسئلے کو بھی حل کرنے کی ہم پوری کوشش کریں گے. اور یہ جو احتجاج کا سلسلہ ہے اس کو فوراً بند کیا جائے. ایک جان بھی اگر ضائع ہوتی ہے, اگر کوئی پولیس والے کی جان ضائع ہوتی ہے, کسی رینجر کی ضائع ہوتی ہے یا کسی کشمیری کی ضائع ہوتی ہے, کس کی جانیں ہیں یہ ہمارے بچے ہیں, یہ ہمارے بیٹے ہیں. یہ ایسی بات ہے کہ جس کے لیے خدا را جو ہے وہ فوری طور پر جو سینئر ایلیمنٹ ہے, جو کشمیر کے لوگوں کو میں جانتا ہوں وہ بڑے باعزت, بڑے باوقار, بڑے ہوش مند اور بڑے اچھے سلجھے ہوئے اور فیصلہ کرنے والے لوگ ہیں, وہ اس پہ انٹروین کریں اور ان کو کہیں کہ یہ کال آف کر دیں, یہ احتجاج ختم ہو تاکہ بہتر انداز سے بیٹھ پر اس پر کوئی گفت و شنید کی جا سکے اور مسئلے کا حل نکالا جا سکے. جناب اسپیکر, میں شکریہ ادا کرنا چاہ رہا تھا وزیر خزانہ صاحب کا, وہ یہاں پر موجود نہیں ہے. وہ تھا کہ ہمارے کچھ علاقے ایسے ہیں جن کا حق بنتا ہے جناب اسپیکر کہ ان کی مدد کی جائے. ان کے حالات ایسے ہوتے ہیں اور وہ ایسے مخصوص حالات کا شکار ہوتے ہیں جہاں بزنس بھی مشکل ہوتی ہے, جہاں ان کے حالات بھی اتنے اچھے نہیں ہوتے. تو اگلے دن ایک فاٹا اور پاٹا کا جو ہے وہ ادھر وفد آیا تھا, انہوں نے چیئرمین صاحب نے بھی یہ بات ہماری کمیٹی جو پارلیمانی پارٹی تھی اس میں بھی کی, اور ان کا خیال تھا کہ 2025 تک فاٹا اور پاٹا کے لوگوں کو جو آپ نے ٹیکس کا چھوٹ دی تھی اس کو کنٹینیو کیا جائے. تو میں نے جناب وزیر خزانہ صاحب سے بات کی تو میں ان کا مشکور ہوں کہ انہوں نے ایگری کیا کہ یہ اس کو ایکسٹینڈ کیا جائے. وہاں میں نے یہ بھی بات کی کہ وہاں ایک بات آئی کہ ہم کہتے ہیں کہ ٹیکس کی چھوٹ ہے, پھر ہم منیمم ٹیکس لگا دیتے, انکم ٹیکس. میں انکم ٹیکس کی بات کر, تو انہوں نے یہ بھی کہا جس کے لیے میں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. وزیر اعظم صاحب کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, ان کی پوری ٹیم کا. بلال اظہر صاحب نے اس پہ بڑا کام کیا کہ یہ جو آپ نے چھوٹ دی ہے یہ بہت اچھی بات ہے. فاٹا اور پاٹا کے لوگ جس حالات میں ہیں, شاید جتنی مدد ہم نے ان کی کرنی تھی, جتنی ان کو سہولیات پہنچانی تھی وہ ہم نہیں پہنچا سکے, تو کم از کم یہ کام جو ہے یہ کچھ بہتر ایک میسج جو ہے وہ ان کے لیے ہوگا. جناب اسپیکر, میں اپنے حلقے کی طرف آتا ہوں. آپ کے علم میں ہے کہ گجر خان پوری تحصیل اور قانون گو ساگری جو ہے وہ میرا حلقہ ہے, اور مجھے ہمیشہ یہ فخر رہا ہے کہ یہ حلقہ جو ہے یہ دفاع پاکستان میں ان کا ہمیشہ کلیدی جو ہے وہ کردار رہا ہے. ہم بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ ہم پاکستان کا بازوئے شمشیر زن ہیں. 2 نشان حیدر جو ہیں ہماری دھرتی پہ ہیں. کیپٹن محمد سرور شہید پہلے نشان حیدر تھے جو انہوں نے اسی کشمیر کی خاطر 1948 میں انہوں نے جام شہادت نوش کیا
کشمیر کی آزادی کے لیے۔ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ کشمیر تو ہمارے دل میں بستا ہے۔ اسی طرح پھر 1965 کی جنگ میں جو ہے اس کے بعد جو ہے سوار محمد حسین شہید، ان کا تعلق بھی تحصیل گجر خان سے تھا۔ تو میں نے کوشش کی کہ ان علاقوں میں، کیونکہ ہمارے پاس زمینیں بہت کم ہیں، کوئی بڑا زمیندار نہیں ہے، کنالوں میں ہیں ہم لوگ، اور ہمارے پاس درخت بھی بہت کم ہیں، اور لوگ جو ہیں وہ کوئی بہت زیادہ مالدار بھی نہیں ہیں، اس لیے کہ وہاں گیس پہنچائی جائے۔ تو گیس کا کام شروع ہوا، اور اب حالت یہ ہے جی کہ بے شمار ایسے دیہات ہیں جہاں آدھے سے زیادہ گاؤں میں گیس لگی ہوئی ہے اور تھوڑا سا کام باقی رہ گیا ہے، مین لائنز بھی بچھی ہوئی ہیں۔ تو اگر میں وزیر اعظم صاحب سے گزارش کرنا چاہوں گا، اور آپ کی وساطت سے، اور مجھے یقین ہے کہ آپ بھی اس پہ پورا اپنا جو ہے وہ سفارش کریں گے کہ خاص طور پہ ان علاقوں میں جہاں 90% کام مکمل ہو گیا ہے، 80% مکمل ہو گیا ہے، وہ منصوبے مکمل کیے جائیں۔ اس سے پاکستان کی میں سمجھتا ہوں کہ گیس کمپنی کا بھی نقصان ہو رہا ہے اور لوگوں کو گیس بھی نہیں مل رہی ہے۔ اور یہ جو میں نے سوار محمد حسین شہید نشان حیدر کی بات کی ہے، ان کے علاقے میں، ان کے اپنے گاؤں میں، ان کے گاؤں سے صرف میرا خیال ہے 200 گز کے فاصلے پر گیس کنیکشن موجود ہیں۔ تو اگر ان کو بھی گیس دے دی جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ اپنے شہیدوں کو ہم بہتر طور پر خراج عقیدت اور تحسین پیش کریں گے، اور ایک اچھا پیغام جو ہے وہ سارا میں سمجھتا ہوں کہ اس ہاؤس کی طرف سے بھی اور حکومت وقت کی طرف سے بھی ہمارے لوگوں کو جائے گا۔ تو دوسری بات یہ ہے جناب اسپیکر کہ تاریخی طور پر انگریزوں کے زمانے سے لے کر راولپنڈی مندرا بھون یہ ایک ریلوے ٹریک تھا جس پر میں سمجھتا ہوں کہ بڑی ایک سہولت تھی پورے علاقے کو۔ یہ کسی وجہ سے بند ہوگی، اور پھر روڈ کا سسٹم شروع ہوا، جی ٹی روڈ کا۔ جی ٹی روڈ پہ بہت بڑا آپ کو پتہ ہے ویسے ہی دباؤ کا شکار ہے۔ تو میری یہ گزارش تھی کہ اگر یہ راولپنڈی مندرا بھون کو آگے ایکسٹینڈ کر کے جو کہ سالٹ رینج ہے خوشاب تک لے جایا جائے، تو کوئلہ اور اس کے بعد نمک اور یہ جو ہمارا آئل کے ویلز ہیں وہ بھی سارے راستے میں آتے ہیں۔ تو یہ سارا نظام جو ہے اس کو ہم ریلوے ٹریک پر لے آئیں۔ یہ لوگوں کا بہت بڑا مطالبہ ہے۔ ریلوے لائن اکھڑ چکی ہے، اس کو دوبارہ بحال کیا جائے۔ تو یہ نہ صرف میں سمجھتا ہوں کہ اس سارے خطے کے لوگوں کے لیے ایک آرام دہ اور محفوظ سفر ہو جائے گا، بلکہ روڈ کے اوپر جو ہے وہ میرا خیال ہے ٹریفک بھی اتنی زیادہ ہو چکی ہے، اس پر دباؤ کم ہوگا، اور جو ہمارا یہ معاملات ہیں کوئلے کو ٹرانسپورٹ کرنے کے، نمک کو ٹرانسپورٹ کرنے کے، آئل کو ٹرانسپورٹ کرنے کے، وہ ریلوے پہ چلے جائے گا۔ یہ بہت اچھا منصوبہ ہے، اور میں چاہوں گا، گزارش کروں گا کہ اگلی پی ایس ڈی پی میں یہ منصوبہ جو ہے وہ شامل کیا جائے۔ جناب اسپیکر، آپ کا بہت شکریہ، آپ کی بہت مہربانی۔